बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मंजूर से मलिक हेल्थ टिप्स अपडेट में आपसे मुखातिब हूँ। मैं आज आपको एक मुख्तलिफ मौजू पे आपसे बात करूँगा। वो मौजू है एंट्री टेस्ट, मेडिकल एंट्री टेस्ट 2023 का जो अभी हुआ है उसके बारे में लोगों के तासुरात, स्टूडेंट के तासुरात और एक जनरल व्यू आपको बताऊँगा। क्योंकि मैं भी डॉक्टर हूँ, डॉक्टरों का टीचर रहा हूँ और मेरे अपने बच्चे भी डॉक्टर बन चुके हैं। इसलिए अब लोगों के जो तासुरात हैं स्टूडेंट्स के, वो मैं आपको कन्वे करूँगा कि मेडिकल एंट्री टेस्ट में क्या क्या होता है, क्या होता रहा है, पहले भी होता रहा है हमेशा, अभी भी क्या हो रहा है अभी तक। यानी हम तरक्की कर रहे हैं बजाय आगे जाने के पीछे जा रहे हैं हमेशा। तो बच्चों की जो तासुरात है पेपर्स के बारे में, और बहुत बड़ी ये यानी आवाज़ के तौर पर लोग बच्चे बता रहे हैं। तो एक तो कहते हैं कि पेपर जो है लीक हो चुका था पहले ही, KPK में शायद ब्लूटूथ में 200 बच्चों के पास शायद ये लीक होकर लोगों के पास पहले पहुंच चुका था, और जिससे उन्होंने यानी हाथ रंगे हैं लोगों ने। और ये तो एक जो नॉन चीज़ है ना, इसके अलावा जितना इसमें घपला होता है या जितने लोगों को मुस्तफ़ीद किया जाता है वो अल्लाह ही जानता है। बहरहाल हमारी भी अपनी ऑब्जर्वेशन है, सारी ज़िंदगी देखते रहे हम इसी तमाशे को, और अभी भी ये तमाशा जारी है। यानी लोगों के लिए चीज़ें लीक हो जाती हैं और वो स्पेशल लोग जो है वो उससे हाथ रंगते हैं, इस्तेफ़ादा करते हैं, मेरिट की धज्जियाँ उड़ती हैं, और बाकी जो गरीब गुरबे हैं जो जो देहातों से पढ़ के गरीब होते हैं, मेहनत करते हैं, उनका मेरिट तबाह हो जाता है। इसके अलावा ये पेपर मुश्किल था, यानी रूटीन से मुश्किल। तो कुछ बच्चों का ख्याल है कि पेपर आउट ऑफ डेट था, कुछ बच्चे कहते हैं कि ये सिलेबस जो था ज़्यादातर फेडरल की बुक से लिया गया था, फेडरल की बुक्स, ताकि वो जो फेडरल वाले लोग हैं उनको नवाजा जाए, उनको राज़ी किया जाए। तो फेडरल के बुक्स के क्वेश्चन ज़्यादा थे। और इसके अलावा होता ये है एक्चुअली कि ये जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये रट्टे के तहत होते हैं, ये कंसेप्चुअल नहीं होते। ख़ास तौर पर FSC बेस्ड जो सिलेबस है या जो MCAT होता है, ये मेनली FCBS बेस्ड होता है, FCBS सिलेबस बेस्ड। FCBS की जो बुक्स हैं वो कभी भी इंटरनेशनल लेवल की नहीं रही हमारी, और वो रट्टे की तरह की हैं, जिन्हों से न्यूमेरिकल ज़्यादा हैं। सन आएगा तो पूछेंगे आपके बारे में, फिगर आएगी तो टिपिकल फिगर पूछेंगे जो किताब में मेंशन है। इस तरह के क्वेश्चन होंगे जिसमें रट्टा को प्रमोट किया जाता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि हमारी तबाही में हमारा सिर्फ बड़े लोगों का वो नहीं है, सियासतदानों का या बड़े साहिब इख्तियार का हाथ नहीं है, इसमें हमारे प्रोफेसरों का भी बड़ा हाथ है। यानी अब ये सियासतदान तो नहीं बनाते ये पेपर हमारे प्रोफेसर बनाते हैं, जो बड़े टैलेंटेड होते हैं, बड़े बड़े हैवी मतलब उसके प्रोटोकॉल वाले प्रोफेसर होते हैं, सीनियर होते हैं। वो इस पेपर को सेटिंग करते होंगे ना, कि ये कोई वो तो नहीं बनाते ब्यूरोक्रेट या कोई और। तो ये वो लोग बनाते हैं जब, तो उनका ये देखें दिमाग, या पेपर सेटर या जो सिलेबस सेटर हैं, जो किताबें FSC की लिखी हैं, ये भी सियासतदानों तो नहीं लिखी, ये भी ये प्रोफेसर लिखते हैं। और प्रोफेसरों का आप कमाल देखें कि सारा उसमें रट्टा होता है, कंसेप्चुअल नहीं होते। और जो कंसेप्ट वाले बच्चे हैं मतलब O लेवल A लेवल वाले, उनको वैसे ही इसमें नॉकआउट कर दिया जाता है, क्योंकि उनको दोबारा रट्टे वाली किताबें पढ़नी पड़ती हैं। O लेवल के बाद A लेवल के बाद FSC किताब पढ़ते हैं, वो वैसे ही नॉकआउट हो जाते हैं, क्योंकि उसमें जो टिपिकल इसमें रट्टे के क्वेश्चन हैं वो नहीं कर सकते, याद नहीं रखते, इतना न्यूमेरिकल होते हैं उसके अंदर। जिन्हें आपको सन याद करना है, दिन याद करना है, मोरखा याद करना है, ऐसे सवाल देते हैं, कंसेप्ट नहीं देते। तो ये हमारी बदबख्ती है कि हमारे जो बाशऊर लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो भी पॉजिटिव सोच नहीं रखते, नेगेटिव सोच की तरह आते हैं। अपनी ट्यूशनें प्रमोट करने के लिए, अपनी एकेडमियाँ प्रमोट करने के लिए वो क्वेश्चन इस तरह बनाते हैं ताकि वो पेपर आउट करें, बच्चों को कीज़ दें और अपना बिज़नेस प्रमोट करें। बिज़नेस प्रमोशन के चक्कर में ये मुल्क में जो है टैलेंट को बर्बाद किया जाता है, और फिर जो गरीब लोग बच्चे होते हैं वो एकेडमियों की फ़ीसें भी भरते हैं, और फिर एंड पे उनको यानी नतीजा तन ज़लील ख्वार करके आउट कर दिया जाता है। फिर वो धक्के खाते हैं,
کوئی اور سلیبس کی طرف مارتا ہے، سبجیکٹ کی طرف کوئی کہیں آ جاتا ہے، کوئی کلرک لگ جاتا ہے. اسی طرح مطلب ہمارے کلاس فیلوز کا بھی ہوا ہے، پوری نسلوں کے ساتھ ہو رہا ہے، ابھی بھی جاری ہے سلسلہ یہ. تو یہ چیز ہے کہ صاحب اقدار کو دیکھنا چاہیے، اپنے آپ کو انٹرنیشنل لیول پہ ہمیں سوچنا چاہیے. ہمارا جو سلیبس ہے اس طرح کا ہو جو انٹرنیشنل معیار کا ہو، انٹرنیشنل کرائٹیریاز کے مطابق ہو. رٹے کے بجائے بچوں کو کنسیپٹ دیں. ہمیں ایک دولے شاہ کے چوہے بنانے کی بجائے ایک تھنکر بنائیں لوگوں کو، تاکہ سوچ کے مطابق سوالات کے جوابات دیں. تو یہ ایک مسئلہ ہے. دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ اس کے انتظامات جو ہیں وہ بہت پور ہوتے ہیں. تو میں تو کہتا ہوں کہ وہ پروٹوکال جو ڈاکٹروں کو دیا جاتا ہے، ڈاکٹروں کی نسلوں کو دیا جاتا ہے، ڈاکٹر اسٹوڈنٹس کو دیا جاتا ہے، وہ قابل رحم ہے. اگر اسی طرح کے کسی مطلب بیوروکریٹس کے اگزام ہوں، سی ایس کے اگزام ہوں، میرا خیال ہے وہاں کے انتظامات بھی بڑے اعلیٰ ہوں گے، بہتر ہوں گے. لیکن یہ جو ایم کیٹ کے امتحانات کے جو انتظامات تھے، اور خاص طور پر اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور میں جو انتظامات تھے بیکار تھے. بچوں کو یعنی کئی میل تک چل کے جانا پڑا. انتظام اتنے برے تھے کہ پارکنگ کہیں تھی، گیٹ کہیں تھا، چل کے جانا کہاں تھا. پھر واپسی پہ جو راستے مقرر تھے ادھر سے نہیں آنے دیا گیا، دوسرے راستوں سے. یعنی ایسا ایک مسئلہ تھا. جو بچے یعنی 3-4 گھنٹے بعد پیرنٹس کو ڈھونڈتے رہے، پیرنٹس بچوں کو ڈھونڈتے رہے ہیں. تو تقریباً 3-4 بجے تک لوگ بچوں کو ایک دوسرے کو ملے ہیں. تو انتظامات بہت پور تھے، یعنی نہ کوئی ڈائریکشن، نہ کوئی چیز، نہ کوئی کل پرزہ سیدھا کہ جانا کہاں سے آنا کہاں سے ہے. دوسرا کمال یہ کیا گیا کہ پہلے رحیم یار خان کا الگ سینٹر بنتا تھا اور بہاولپور کا الگ ہوتا تھا. اب انہوں نے مکس کر دیا. یعنی بہاولپور کا جو سینٹر تھا ایک ہی تھا، رحیم یار کا ختم کر کے. اب ظاہر ہے جب آپ کی کیپیسٹی نہیں ہے، آپ کا اتنا وہ نہیں ہے، ویژن نہیں ہے، آپ کے انتظامات کی صلاحیت نہیں ہے، تو 2 سینٹر کو اکٹھا کرنے کا کیا فائدہ. تو سوائے اس کے کہ آپ یعنی ذلت و رسوائی ہوگی، خرابی ہوگی، بچے ڈسکریج ہوں گے، ذلیل ہوں گے، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ملتا نا. تو آپ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ قوم کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں، کیا ہو رہا ہے. تو صاحب اقدار لوگوں سے گزارش ہے کہ خدا کے واسطے ملک کو بچائیں، ملک کی جو تعلیمی حالات ہیں ان کو سنواریں، اور انٹرنیشنل لیول کی سوچ رکھیں، تعلیمی نظام کو بہتر کریں. یہ اینٹی ٹیسٹ کا جو ڈرامہ ہے یہ تو بورڈ کے بند کر دیں. بورڈز کو وہ ایک دفعہ بچے بورڈ کے ایگزام دیتے ہیں، وہاں کی کرپشن الگ، اس میں بڑے لوگ اپنے رنگ رلتے ہیں، ہاتھ دھوتے ہیں. چھوٹے لوگوں تو اثر نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، اوورال اچھا ہوتا ہے. جب وہ ہے اچھا ہے تو پھر یہ کس چیز کا ڈرامہ؟ صرف یہ اینٹی ٹیسٹ کی اکیڈمی کو پروموٹ کرنے کے لیے یہ سلسلہ چلایا گیا تھا اور ابھی بھی چل رہا ہے. اسی کو مضبوط کریں، بورڈز کو مضبوط کر کے اچھا سسٹم کر کے جب مارکس ہو جاتے ہیں، اب اس کے ان کے بعد بچوں کو آپ اس کا وہ کریں، اسی پہ اسیس کریں. اسیس کرنے کے بعد ان کو داخلے دے دیں. اور اگر اینٹی ٹیسٹ کرنا بھی ہے تو اس میں کوئی جسٹیفیکیشن ہو، کوئی انصاف ہو، کوئی اس کے اندر کوئی پیپر کی سیٹنگ میں صحیح ہوں، کوئی کنسیپچول کویسچن ہوں، تاکہ بچہ دماغ استعمال کر کے تھنک آؤٹ کر کے جواب دے، بجائے اس کے رٹا لگا کے آئے اور وہ اس کے جوابات دے. اور رٹا جو ہے وہ کتنا کام کرے گا. اس میں خاص طور پر جو ٹیلنٹڈ بچے ہیں او لیول والے وہ ویسے آؤٹ ہو جاتے ہیں، اور باقی بھی ایسے ہے. تو صاحب اقدار لوگوں سے گزارش ہے کہ خدا کے واسطے اس چیز پہ غور کریں، اور اس کے جو تمام مسائل کے جو تمام پہلو ہیں ان کو غور کر کے اس کا بہتر حل نکالیں، تاکہ جو قوم کی جو یہ ٹیلنٹ لوگ ہیں، یہ کریم آف دا نیشن ہیں یہ لوگ بیچارے، تو ان کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہے، جو زیادتی ہوتی ہے، تو اس سے یہ بچ سکیں اور آپ کے لیے بہترین سرمایہ ثابت ہو سکیں. آپ جب اس طرح کے یہ دھکے کھائیں گے، اس طرح کے جو فرسٹریشن سے گزریں گے، تو یہ کیا پھر قوم کی خدمت کریں گے، اور کیا اس سے ہم توقع رکھ سکتے ہیں ان سے. تو یہی ان الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت لیتا ہوں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.